अस्सलाम वालेकुम, मैं इलियास खान, आप देख रहे हैं मेरे फेसबुक यूट्यूब चैनल हाफिज इलियास खान ऑफिशियल। आज मैं बाग जना पार्क में आया हूँ, यहाँ मुझे दो नाबीना भाई मिले हैं। आइए इनसे कुछ सवाल जवाब करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। क्या नाम आपके? मेरा नाम गुलाम सदीक है और मेरा नाम मोहम्मद यासीन है। तो आप दोनों क्या करते हैं? मैं लाइफ स्टॉक में जॉब करता हूँ और मैं डेली वेजेस स्पेशल एजुकेशन में। आप दोनों गवर्नमेंट जॉब करते हैं? जी। कैसे ख़त्म हुई है बिनाई मेरी बचपन से ऐसे ही है। आपकी? और मेरा रोड एक्सीडेंट हुआ था, अच्छा, कितने साल पहले हुआ था? 14 साल की एज में हुआ था। 14 साल की एज में रोड एक्सीडेंट हुआ था। तो आप ऑप्टिक नर्व डैमेज होने की वजह से। तो आपने इलाज वगैरह करवाया? जी इलाज तो करवाया बहुत, बस जो अल्लाह को मंजूर है फिर वो। तो डॉक्टरों ने क्या लाइलाज करार दिया? उन्होंने कहा है कि ऑप्टिक नर्व डैमेज है, तो इसमें मेडिकल में तो इसका उस वक्त जब हुआ था उस वक्त तो ये था, बस दोबारा मैंने कभी चेकअप नहीं करवाया। तो आपकी ख्वाहिश है कि आपकी बिनाई वापस आ जाए? जी वो तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कोशिश तो और दुआ भी यही है कि अल्लाह ताला दोबारा दुनिया देखें जो है ना नसीब करे। गुलाम सदीक भाई और मोहम्मद यासीन भाई, मेरा जो कंटेंट होता है इस्लामिक होता है, तो इस्लाम से रिलेटेड कुछ सवाल जवाब करूँगा, तो इजाज़त है? जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। अच्छा ये बताइएगा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने हज़रत उमर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला जो बड़े बड़े दो सहाबा हैं, इनसे फरमाया था कि तुम्हारे दौर में एक शख्स आएगा, उससे तुमने दुआ करवानी है, अपने लिए भी करानी है, अपनी उम्मत के लिए भी करानी है। और वो सहाबी नहीं थे, वो ताबई थे। तो वो उस इंसान का नाम क्या था? हजरत अब ऐसे करनी है। हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह। तो ये बताइएगा, हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह को इतना बड़ा रुतबा कैसे मिल गया? माँ की खिदमत की वजह से। माशाल्लाह माशाल्लाह, माँ की खिदमत की वजह से उनको इतना बड़ा रुतबा मिला कि दो जो बड़े बड़े सहाबा थे उनको भी दुआ करवाने के लिए इनके पास भेजा गया। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि दुनिया में सबसे पहले तौबा किसकी कबूल हुई? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की। माशाल्लाह, आदम अलैहिस्सलाम की सबसे पहले तौबा कबूल हुई थी। अच्छा मोहम्मद यासीन भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आदम अलैहिस्सलाम को जब पैदा किया था तो उनके मुंह से कौन से अल्फाज सबसे पहले निकले थे? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने क्यों पढ़ा था? छींक आई थी जब अभी मतलब जब जान अल्लाह ताला ने रूह फूंकी थी आदम अलैहिस्सलाम में, तो उन्होंने फिर ये जब उन मतलब जान उनके अंदर डल गई तो सबसे पहले उन्होंने जब आंखें खोली तो अल्हम्दुलिल्लाह पहला कलमा उनका यही था। माशाल्लाह। गुलाम सफ़ी भाई ये बताइएगा, दुनिया में एक जालिम बादशाह गुजरा है जिसकी बीवी मुसलमान थी और वो खुद काफिर था। उसको क़यामत वाले दिन हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़ौजा मुताहरा होने का शरफ हासिल है। उस ज़ौजा का नाम क्या था? उस जो जालिम बादशाह था उसकी बीवी का नाम क्या था? हजरत आसिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। हज़रत आसिया। जी जी आसिया अलैहिस्सलाम, बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया आपने। अच्छा ये रवायात ना थोड़ी ज़ईफ़ हैं, लेकिन हादिस मुबारका में इसका तज़किरा आता है। मोहम्मद यासीन भाई ये बताइएगा कि एक इंसान है, वो मुसलमान है, अगर मर जाए ना तो उसको गुस्ल नहीं देना होता, उसको तयम्मुम करा के जनाजा पढ़ा के उसको दफना देना होता है। तो वो इंसान कौन है? शहीद। शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता। जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया आपने, शहीद को गुस्ल नहीं दिया जाता, उसको वैसे ही जनाजा पढ़ा के उसको दफनाया जाता है। आपका जवाब तकरीबन दुरुस्त है। कुरान पाक में भी आता है ना, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वलाकिन ला तशऊरून, जो मेरे रास्ते में कत्ल किए जाए उनको मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है, लेकिन तुम शऊर नहीं रखते। ठीक है, वो तो जिंदा है ना। अच्छा मोहम्मद यासीन भाई, शहीद के अलावा कौन शख्स हो सकता है? वो नहीं इल्म में नहीं है। वो जो खुनसा मुश्किल होता है ना, जिसको हिजरा कहते हैं, जी हिजरा जब मर जाए ना, उसको ना कोई मर्द गुस्ल दे सकता है ना कोई औरत गुस्ल दे सकती है, उसको तयम्मुम करा के ना उसको दफनाना होता है। ठीक है। ठीक। गुलाम सफ़ी भाई ये बताइएगा, दुनिया में एक जालिम बादशाह गुजरा है जिसकी बीवी मुसलमान थी और वो खुद काफिर था। उसको क़यामत वाले दिन हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़ौजा मुताहरा होने का शरफ हासिल है। उस ज़ौजा का नाम क्या था? उस जो जालिम बादशाह था उसकी बीवी का नाम क्या था? हजरत आसिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। आसिया अलैहिस्सलाम, बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया आपने। अच्छा ये रवायात ना थोड़ी ज़ईफ़ हैं, लेकिन हादिस मुबारका में इसका तज़किरा आता है, लेकिन इसके रवायत करने वाले जो है ना वो थोड़े ज़ईफ़ है। अच्छा ये बताइएगा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? 2 बेटे थे। उनके नाम क्या क्या थे? हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम। क्या हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम दोनों सगे भाई थे? नहीं, वो बाप से सगे थे लेकिन माएँ अलग अलग थी। माशाल्लाह। उनकी माओं का नाम बता दें। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ की वालदा थी, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या था?
خلیل اللہ. اسماعیل علیہ السلام کا لقب کیا تھا؟ جی جی درست فرمایا ہے. ذبی اللہ. ماشاء اللہ ذبیح اللہ ان کا لقب تھا. اچھا یاسین بھائی یہ بتائیے گا یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں ڈال دیا گیا تھا، ان کے بھائیوں نے جب ڈالا تھا تو اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 7 برس. جی جی بالکل درست جواب دیا آپ نے. محمد یاسین بھائی یہ بتائیے گا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان کتنے سالوں کا وقفہ تھا؟ 600 سال. یہ بالکل درست جواب دیا آپ نے. 600 سال کا روایت میں بھی آتا ہے، 572 سال بھی روایت میں آتا ہے. اچھا غلام صدیق بھائی یہ بتائیے گا وہ کون سی امت تھی جس کو اللہ رب العزت آسمان سے دسترخوان اتارا جسے منو سلوا کہا جاتا ہے؟ بنی اسرائیل. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں منو سلوا جو تھا وہ چیز کیا تھی؟ کھانے میں کیا چیز ہوتی تھی منو سلوا؟ منسلوا تیتر یا بٹیر کا مطلب وہ گوشت ہوتا تھا. اچھا محمد یاسین بھائی یہ بتائیے گا وہ کون سی بے جان چیز ہے جس نے خانہ کعبہ کے 7 چکر لگائے تھے؟ میں نے تفسیر کی بکس میں پڑھا ہے، 1 منٹ مجھے یاد کرنے دیں. نوح علیہ السلام کی کشتی جی وہ کہاں پہ آ کے ٹھہری تھی پھر؟ کوہ جودی پہ. کوئی جدی بٹ بالکل درست جواب دیا آپ نے. نوح علیہ السلام کی کشتی پہ جان تھی، اس نے خانہ کعبہ کے 7 چکر لگائے تھے. غلام صدیق بھائی یہ بتائیے گا وہ کون سے نبی تھے جو اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو ختم ہو گئے اور پھر ان کی آنکھوں سے نا خون نکلنا شروع ہو گیا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. جی بالکل. وہ کیوں روئے تھے؟ بیٹے کی جدائی میں. بیٹے کی جدائی میں. اچھا اب آپ دونوں سے ایک میں کوشچن ہوگا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اتنے سال دور کیوں کیا؟ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کسی کتاب وغیرہ میں کہیں پڑھا آپ نے؟ کیوں کیا دور؟ جی کیوں کیا تھا دور؟ آزمائش تھی. آزمائش تو کوئی وجہ سے بھی آئی ہوگی نا، وہ وجہ کیا تھی؟ وہ اچھا یعقوب علیہ السلام یعنی دوسروں بیٹوں کی نسبت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام سے زیادہ محبت کرتے تھے. ایسا ہی کچھ جواب ہے. محبت بہت زیادہ تھی جی. تو ان کو جدا کیوں کیا گیا؟ ان سے ایک غلطی ہو گئی تھی، یعنی خلاف اولا کام ہو گیا تھا ان سے. نہیں وہ ایسا کون سا کام ہوا تھا ان سے؟ یہ قریب ہی ہو جواب کے، لیکن ابھی اچھا میں آپ کو بتاتا چلوں حضرت یعقوب علیہ السلام نے نماز پڑھ رہے تھے. نماز کے دوران حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف نا ان کا دھیان چلا گیا، وہ رو رہے تھے، تو ان کی توجہ نا نماز سے ہٹ کر نا ان کی طرف چلی گئی. تو اللہ رب العزت کو اتنا ناپسندیدہ ہوا کہ میرے سے میرا جو ہے نا ایک نبی بات کر رہا ہے، وہ دنیا کے خیال کیسے آ گیا؟ کیونکہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں انما اموالکم واولادکم فتنہ. مال اور اولاد دونوں چیزیں فتنہ ہے، انسان کو اللہ سے دور کرتی ہیں چیزیں. ٹھیک ہے، آزمائش ہے نا، آزمائش ہے بہت بڑی. فال کی 27 نمبر آیا تھا یہ والی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ بتائیے گا وہ کون سی قبر ہے جس کا مردہ بھی زندہ ہے اور قبر بھی زندہ ہے؟ تفسیر میں پڑھا تو ہے ابھی ذہن. کہاں پہ پڑھا تھا آپ نے؟ تفسیر کی بکس میں پڑھا تھا، ابھی مجھے ذہن میں نہیں آ رہا. چلے آپ کو تھوڑا سا ہنٹ دیتا ہوں، وہ ایک نبی کی قبر تھی. تو ظاہر سی بات نبی کی قبر تھی. وہ قبر ان کو لے کے نا گھومی تھی. صحیح. ذہن میں نہیں آ رہا. ذہن میں نہیں آ رہا؟ نہیں آ رہا. کہیں پڑھا تھا آپ نے؟ جی جی تفسیر. یوسف علیہ السلام کی تو یوسف علیہ السلام ان قبر میں کب گئے تھے؟ کون سی ایسی قبر میں گئے تھے جو ان کو لے کے پھرتی رہی؟ نہیں وہ تو صندوق کا ہے نا واقعہ. جی جی صندوق کا واقعہ. نہیں جیسے صندوق کا واقعہ ہے نا، ایسا ہی کچھ ہے واقعہ ایک نبی کا ہے. 1 منٹ ذرا. پڑھا ہے کہیں پڑھا ہے ذہن میں فی الحال نا. جواب بتا دوں آپ کو؟ مشکل سوال ہے کیونکہ اتنا ایزی نہیں ہے سوال. حضرت الیاس علیہ السلام تو نہیں، ان کو تو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان میں اٹھا لیا تھا نا. وہ تو آپ کو اس کا جواب بتاتا چلوں. حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں گئے تھے نا، تو مچھلی کے جب پیٹ میں گئے تھے مچھلی انہوں نے لے کے گھومتے رہی. وہ مچھلی کے جو پیٹ ہے نا وہ قبر کی طرح ہے. ٹھیک ہے، وہاں 3 اندھیروں میں جب انہوں نے دعا کی تھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اللہ رب العزت نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے نکال لیا تھا. اور قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا لالا بس فی بطنی الی یوم یبعثون، اگر وہ یہ تسبیح نہ کرتے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے. نہیں ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے، لیکن سوال ایسا ہونا چاہیے تھا نا کہ وہ کون سے نبی تھے جن کو لے کے مطلب میں نے آپ کو بتایا وہ نبی تھے، میں نے آپ کو سوال کے اندر ہی بتایا تھا. ہے آپ نے ہے کہا ہے کہ وہ مطلب اس کا مردہ بھی زندہ ہے اور قبر بھی زندہ ہے، یہ ہے نا. مطلب میں اس پر تھوڑا سا ڈاؤٹ میں تھا کہ آپ نے صندوق کا بتایا نا کہ وہ ایک نبی کو صندوق میں نے کہا تھا ایسا ہی کچھ ہے.
चले कोई बात नहीं। ठीक है, होता है, नो बॉडी इज परफेक्ट, इतना इल्म तो किसी के पास भी नहीं है, इल्म एक समुंदर है। नहीं, आसपास हो जाते हैं, ठीक है ना, pressure सही सही। आपने सुना था मूसा अलैहिस्सलाम को सिखाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक नबी को भेजा था, वो नबी कौन से थे? खिज़र अलैहिस्सलाम। खिज़र अलैहिस्सलाम हालांकि छोटे नबी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम बड़े नबी हैं, जलीलुल कदर अंबिया अलैहिस्सलाम नाम आता है, लेकिन उनको तालीम देने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खिज़र अलैहिस्सलाम को भेजा था। ठीक है, इसकी वजह क्या थी? उसकी वजह कि एक तो जाहिर सी बात है, नबी का उस्ताद गैर नबी तो नहीं हो सकता ना, जी जी, नंबर एक। नंबर दो, नहीं वो भी नबी थे। जी जी, मैं वही कह रहा हूँ ना कि उस्ताद जो है वो नबी का गैर नबी तो नहीं हो सकता, वो भी नबी थे, लेकिन उनकी जो वाक़यात थे जो खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ उनके हुए, तो वो सब्र की आजमाइश के तौर पर थे कि उनको जो सब्र का जो है ना वो असल में दर्स देना चाहते थे। कुरान में तो यही वाक़या आता है। ये बताइएगा कॉमन सेंस के वाले से कि वो कौन सा जानदार है जो अंडे भी देता है और दूध भी देता है? बेकरी, बेकरी वाला जी, दुकानदार ही बेकरी वाला। जी जी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया आपने। इसके साथ ही अपने मेज़बान इलियास खान को इजाज़त दी। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।